अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है सईद अवान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल ऑनलाइन सईद टीवी। आज की वीडियो में बात करेंगे पेपाल की कि आप पाकिस्तान में रहकर किस तरह से पेपाल का अकाउंट लीगल तरीके से हासिल कर सकते हैं। मैं आपको बताऊं कि मैं 5 साल से जिमस्टोन का काम कर रहा हूं और इंटरनेशनली जिमस्टोन सेल कर रहा हूं, जिसके बिना पर मुझे पेपाल ज़रूर पड़ता है और मैं पेपाल इस्तेमाल करता हूं। दोस्तों, आपको इंटरनेट पर बेशुमार वीडियोस मिलेंगी, आपको बताएंगे कि कोई इल्लीगल एड्रेस देंगे आपको, ठीक है। उसके बाद आपको कोई इल्लीगल फ़ोन नंबर देंगे कि आप इस तरह से ये एड्रेस डाल के फलां बंदे का नाम डालकर आप अपना पेपाल अकाउंट बना लें। लेकिन वो जो अकाउंट होता है वो लीगल नहीं होता। आपका अकाउंट अगर चलता भी है कुछ दिन, और पेपाल का ऐसा होता है कि कुछ अरसे बाद उस पर लिमिट लग जाती है कि आपको दोबारा से अपना एड्रेस वेरीफाई करना होता है, अपना फ़ोन नंबर वेरीफाई करना होता है, अपने जो लीगल डॉक्यूमेंट्स जो पेपाल मांगता है वो आपने वेरीफाई करने होते हैं। और जब आप उनको वेरीफाई करते हैं तो आप वेरीफाई नहीं कर पाते। पहले टाइम में आपका जो पेपाल है वो बंद हो जाता है, लेकिन जब पेपाल उसको वेरीफाई करता है तो वेरीफाई नहीं हो सकता, क्योंकि आपके पास उसका एक्सेस सिवाय ईमेल के कुछ नहीं होता, ठीक है। आपको इंटरनेट पर बेशुमार वीडियोस मिलेंगी। सिर्फ अपने यूट्यूब के सब्सक्राइबर बढ़ाने के लिए लोग वीडियोस बनाते हैं, झूठ बताते हैं। आप हरगिज़ इस तरह का पेपाल ना बनाएं, आपको नुकसान होगा। अगर आपकी पेमेंट आती भी है पेपाल में तो आपको नुकसान होगा, आपको पेमेंट कभी भी नहीं मिलेगी। ये बात आप याद रख लें, ठीक है। मैं खुद पाकिस्तान में रहकर पेपाल कैसे इस्तेमाल करता हूँ उसका सिर्फ एक ही हल है, ठीक है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप इस मेरे चैनल पर नए हैं, जिमस्टोन से आपको लगाव है और जिमस्टोन का कारोबार करना चाहते हैं या कोई भी दूसरा बिजनेस करना चाहते हैं पाकिस्तान में रहकर, तो ये मेरा चैनल आपके लिए करामत साबित होगा। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब, साथ बेल आइकन को प्रेस कर दें, वीडियो को लाइक कर दें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले एक बात मैं आपको बता दूं कि हम इस बदकिस्मत मुल्क में रहते हैं पाकिस्तान में, जहां के हुक्मरान आज तक कायदे आज़म के बाद आज तक हमें कोई ऐसा हुक्मरान, अच्छा हुक्मरान हमें नहीं मिला जो कि इस तरह की जो टेक्नोलॉजी की चीज़ें पाकिस्तान में ला सके, ठीक है। ये एक अलग टॉपिक है। तो अब देखें, इंडिया को देखें, इंडिया हमसे कई गुना पीछे है तरक्की के रफ्तार में, लेकिन उसमें मुल्क में पेपाल है, ठीक है। और भी बहुत सारी सहूलियात इंडिया में हैं, लेकिन पाकिस्तान जैसे मुल्क में नहीं है। ये हमारी बदकिस्मती है, हमारे हुक्मरानों की जो नाअहली, ठीक है। ये तो एक अलग टॉपिक है। लेकिन इस वक्त मैं आपको एक लीगल तरीका बताऊंगा कि जिसकी मदद से आप पेपाल पाकिस्तान में रहकर बना सकेंगे और पाकिस्तान में आप ऑनलाइन इंपोर्ट एक्सपोर्ट का काम कर सकेंगे। मैं खुद कर रहा हूं। मेरी प्रोफाइल आप इंस्टाग्राम पर चेक कर लें, फेसबुक पर चेक कर लें, मेरा व्हाट्सअप नंबर आपके सामने है। आपको रहनुमाई चाहिए हो तो मैं आपको रहनुमाई करूँगा, ठीक है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। तो आते हैं अपने टॉपिक की तरफ। तो दोस्तों, एक बात आप याद रखें, अगर आपका आना जाना किसी दूसरे मुल्क में है, मिसाल के तौर पर अगर आप दुबई जाते हैं, सऊदी जाते हैं, थाईलैंड जाते हैं, कनाडा, किसी भी जगह आपका आना जाना है, तो वहाँ खुद जाकर पेपाल आप बना लें, ठीक है। वहाँ आपको एक बैंक अकाउंट बनाना पड़ेगा अपने नाम पर। उसके बाद आप जो है एक छोटी सी कंपनी को रजिस्टर करवा लें वहाँ पे। कंपनी क्या, आप अगर जाते हैं वहाँ पर तो आप अपना अगर अकामा, नौकरी का अकामा वगैरह आप वहाँ पर जमा करवाते हैं, पेपाल को वो डॉक्यूमेंट आप सेंड करते हैं तो पेपाल आपको इजीली आपको पेपाल का अकाउंट दे देगा। एक बात तो ये है, ये तो एक डर रहेगा आपका, जब आपकी नौकरी ख़त्म होगी या उसकी लिमिट ख़त्म होगी तो आप क्या करेंगे। वहाँ पर आप जेली भी बना सकते हैं अकामा, मतलब नौकरी की एक आपको लेटर देना पड़ता है कि ये बंदा मेरे पास इस वक्त काम करता है। अगर आपके सोर्सेज हों तो वहाँ आपको कोई लेटर ये जारी कर सकता है। ये इतना मुश्किल काम नहीं है, लोग बेशुमार इस तरह के काम कर रहे हैं। एक तो ये पॉइंट है कि आप इस तरह से पेपाल बनवा लें, अपने नाम पर बनवा लें, किसी के नाम पर हरगिज़ ना बनाएं। और पाकिस्तान में रहकर तो आप सोचें भी ना कि आप प्रॉक्सी लगाकर या किसी तरह करके आप पेपाल का अकाउंट हासिल कर लेंगे। ये आपकी गलतफहमी है। इंटरनेट पर तमाम वीडियोज़ जो जेली वीडियोज़ हैं, ये तमाम जेली वीडियोज़ हैं। आप मेरी बात आप याद रख लें। तो दूसरी बात मैं आपको बताऊँ कि दूसरा तरीका ये है, अगर आपका कोई दोस्त, कोई रिश्तेदार पाकिस्तान से बाहर है, कनाडा में है, दुबई में है, सऊदीया में है, ओमान में है, दुनिया के किसी भी मुल्क में है,
ٹھیک ہے، اس کو بولیں گے وہ آپ اپنے نام پر پے پال بنا لے اور آپ کو اس کا ایکسس دے دے، اس کا آپ کا یوزر نیم اور پاسورڈ آپ کو دے دے، تو آپ پاکستان میں رہ کر آپ اس طرح سے اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ یہ بہت ہی زبردست طریقہ یہی ہے، آپ کے پیسے بھی سیو رہیں گے، آپ کی پیمنٹ سیو رہے گی۔ لیکن آپ کو کرنا کیا ہے کہ صرف یہ دیکھنا ہے کہ آپ کی پیمنٹ جو پے پال میں آتی ہے وہ بندہ آپ کا ٹرسٹیبل ہو، آپ کو جو آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے آئیں وہ آپ کو واپس کرے، ادروائز کسی دوسرے بندے پر آپ نے ٹرسٹ نہیں کرنا۔ دوستو یہ دو ہی راستے ہیں، یا آپ خود جائیں یا کسی اپنے بھائی بہن دوست رشتہ دار کے نام پر پے پال کا اکاؤنٹ بنا لیں، اس سے اس کا ایکسس لے لیں۔ ہمارے دوست بھائی رشتہ دار کتنے ہی ہوں گے آپ کے خاندان میں، میرے خاندان میں ایسے ہیں، آپ اس کو بولیں وہ آپ کو ایزیلی پے پال کا اکاؤنٹ بنا کر دے دے گا۔ ہمارے جتنے بھی دوست پاکستان سے باہر جاتے ہیں وہ یقیناً اگر کام کرتے ہیں، مزدوری بھی کرتے ہیں وہاں پر جا کر، تو وہ بھی بینک کا اکاؤنٹ کھلواتے ہیں وہاں پر، انہیں بھی بینک کا، ان کی سیلری بھی جو ہوتی ہے اکاؤنٹس میں آتی ہے ان کے، ٹھیک ہے۔ تو ایک تو یہ ہے کہ اگر آپ کا بینک اکاؤنٹ ان کا ہوگا تو ایزیلی وہ اپنے سائن اپ کر کے پے پال سے اپنا اکاؤنٹ اس کو اٹیچ کر دیں گے، اس میں کوئی اتنی بڑی مشکل بات نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ سب سے اچھا طریقہ یہی ہے کہ اپنے کسی دوست رشتہ دار سے پے پال آپ لے لیں، اس کا یوزر نیم پاسورڈ آپ لے لیں، یہاں سے آپ کوئی بھی پے پال کی انوائس کسی کو بھیجتے ہیں تو آپ ایزیلی وہاں سے پیسے منگوا سکتے ہیں اور وہاں سے اس کو کیش بھی کروا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے، انٹرنیٹ پر اپنا ٹائم ویسٹ نہ کریں۔ میں 5 سال سے کام کر رہا ہوں، میں نے ہر تجربہ کیا ہے، ہر تجربے سے ناکام ہو کر جو تجربہ آج مجھے فائنل ہوا ہے، میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ کو کوئی کہتا ہے کہ آپ جو ہے اس طرح بنا لیں، یہ رانگ ایڈریس لگا لیں، پراکسی لگا لیں، یہ فون نمبر رانگ لگا لیں، تو آپ سوچیں بھی نہ پے پال کا اکاؤنٹ بنا لیں گے۔ آپ سائن اپ کر لیں گے، کچھ عرصے بعد 1 سال کے بعد 6 مہینے کے بعد جب پے پال آپ کو ایڈریس ویریفائی کرتا ہے، فون نمبر ویریفائی کرتا ہے، ٹھیک ہے، پیمنٹ جب آپ کے اکاؤنٹ میں آتی ہے تو اسی وقت پہلی پیمنٹ پر وہ آپ کا اکاؤنٹ ویریفائی کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو جب آپ اس کو ویریفیکیشن نہیں دے سکیں گے، آپ پے پال کی ای میل سے پاکستان سے کانٹیکٹ کریں گے تو آپ کا فوراً سے پہلے آپ کا اکاؤنٹ ڈسیبل ہو جائے گا، آپ کبھی بھی اس کو ایکسیس نہیں کر سکیں گے۔ یہ پکی بات ہے، آپ کسی بھی ویڈیوز کا ٹائم ویسٹ نہ کریں، اگر خود جا سکتے ہیں تو جائیں، اگر نہیں جا سکتے تو سب سے بہترین حل یہ ہے کہ اپنا کوئی دوست رشتہ دار ڈھونڈیں جو آپ کو آپ کی پیمنٹ آپ کے اکاؤنٹ میں ٹرانسفر کر سکے، ٹرسٹیبل آدمی ہو، تو یہی اس کا حل ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ تو یہ تھی پے پال کی ویڈیو، میں خود جیم اسٹون کا کام کرتا ہوں۔ دوستو اگر آپ کو بھی جیم اسٹون سے لگاؤ ہے تو آپ میرے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں، ساتھ بیل آئیکن کو پریس کر دیں، کیونکہ میں لے کر آتا ہوں جیم اسٹون کے بارے میں بے شمار ویڈیوز جیم اسٹون کے ریلیٹڈ۔ یہ ایک پے پال کی ویڈیو تھی جو کہ میں نے آج بنائی ہے، یقیناً آپ دوستوں کو پسند آئی ہوگی، پسند آئی تو ایک لائک لازمی کر دیں۔ تو دوستو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔